अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 22 जनवरी जुमअतुल मुबारक सन 2021। सेनेट के इंतखाबात की अब तैयारियां हो चुकी हैं और पॉलिटिकल पार्टीज़ जो हैं वो अपने अपने साथियों को, अपने अपने एमपीएस को, एमएनएस को राब्ता उन्होंने शुरू कर दिया है। और इसके अलावा उम्मीदवारों की जो लिस्ट है उसको भी फाइनलाइज करना शुरू कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट की तरफ भी नज़रें हैं कि वहाँ पर सदारती रेफरेंस है, ओपन बैलेटिंग होगी या सीक्रेट बैलेटिंग होगी। मुस्लिम लीग नून के अंदर इस वक्त एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है जो आज मेरे इस वीलॉग का मौजू है। वो ये है कि जो मरीम नवाज़ साहबा और शहबाज शरीफ साहब के दरमियान एक कोल्ड वॉर है सेनेट में अपने लोगों को लाने के लिए। सबसे पहले तो दो बंदों के जो वोट हैं वो सिंध से कराची में ट्रांसफ़र किए गए। एक मोहम्मद ज़ुबैर साहब और वो करवाया मरीम नवाज़ साहबा ने, जबकि दूसरा वोट जो ट्रांसफ़र हुआ वो शाह मोहम्मद शाह जो मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, वो शहबाज शरीफ साहब के कहने पर ये उन्होंने भी अपना वोट तब्दील करवा लिया और वो पंजाब में अब टेक्नोक्रेट की सीट पर उम्मीदवार, अनऑफिशियल उम्मीदवार बन चुके हैं सेनेट के इंतखाबात के। बज़ाहिर जो मेंबर की जो कंपोजिशन है उसमें मुस्लिम लीग नून को 4 सीट्स जो हैं वो मिलने का इम्कान है। तो उसमें ज़ाहिर राजा ज़फ़रुल हक कंटिन्यू करेंगे, मुशाहिदुल्लाह खान साहब कंटिन्यू करेंगे, परवेज़ रशीद साहब जो हैं वो भी उम्मीदवार हैं। चौथी सीट के लिए अब ज़ुबैर साहब और शाह मोहम्मद शाह देखें किसको टिकट मिलती है और कौन जीतता है। ये तो एक अमूमी सा यानी जनरल व्यू मैंने आपको दिया है। लेकिन जो परवेज़ रशीद साहब हैं इनको जितवाने के लिए नवाज़ शरीफ साहब की ख़ुसूसी हदायत है। उनकी सीट को सिक्योर रखने के लिए मरीम नवाज़ साहबा भरपूर अंदाज में कोशिश कर रही हैं और उसके लिए वो ग्रुप बना रही हैं। एक तजवीज़ जो मुस्लिम लीग नून ने जिस पर गौर किया है वो ये है कि सेनेटर्स, ज़ाहिर है ये तरजीहात पे वोट दिया जाता है, कि एक ग्रुप बनाया जाए कि ये 50 लोग जो हैं या 25 लोग या 30 लोग जो भी रिक्वायरमेंट है वो पहली तरजीह में परवेज़ रशीद साहब को वोट देंगे और उन लोगों की लिस्ट बनाई जाए, उन लोगों को बताया जाए, उन लोगों के नाम लिखे जाएं ताकि किसी तरह से भी इस बात का बंदोबस्त किया जा सके, इसको रोका जा सके कि कहीं परवेज़ रशीद साहब ना हार जाएँ। जबकि दूसरी जानिब मुस्लिम लीग नून के अंदर एक ये सोच है, शहबाज शरीफ और उनके साथी जो हैं वो ये सोच रहे हैं कि जो ये पट्टी इदारों के ख़िलाफ़ जो पढ़ाई गई है मुस्लिम लीग नून की क़यादत को, मरीम नवाज़ साहबा परवेज़ रशीद साहब के बहुत अंडर इन्फ्लुएंस हैं और नवाज़ शरीफ साहब भी उनके अंडर इन्फ्लुएंस हैं। और ये जो इरफान सदीकी साहब हों या परवेज़ रशीद साहब हों और महमूद खान अचकज़ई, ये वो लोग हैं जिन्होंने इन जहनों को बिल्कुल पलूट किया पाकिस्तानी इदारों के हवाले से। और ये जो सारा बयानिया पाकिस्तान की फ़ौज को, अदलिया को गाली निकालने का है, ये इसको मज़ीद जो उस पर जो तेल छिड़कते हैं वो यही लोग हैं और उनमें परवेज़ रशीद नंबर 1 है। तो उनको सेनेट से उनको हराया जाए, उनकी जो अफादियत है वो ख़त्म की जाए, उनका जो एक वो बिल्कुल उन्होंने एनसर्कल किया हुआ है मरीम साहबा को और नवाज़ शरीफ तक राब्ता है उसको ख़त्म किया जाए। तो अंदरूने खाना मुस्लिम लीग नून के वो लोग जो शहबाज शरीफ साहब के पास हैं, उनके साथ हैं, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि जो परवेज़ रशीद साहब हैं वो सेनेट के इंतखाबात ना जीत सकें, सेनेटर ना बन सकें। मरीम साहबा एक ग्रुप बना रही हैं, उनके साथियों ने कहा जी लिस्टें बनाएं, आप ग्रुप बनाएं और उन तमाम जो एमपीज़ जिन्होंने वोट देना है परवेज़ रशीद साहब को, उनका नाम लिखा जाए, उनसे बात की जाए ताकि और उसमें वो लोग शामिल किए जाएं जिनके बारे में मुस्लिम लीग नून की क़यादत समझती है कि कुछ भी हो जाए ये मरीम साहबा को और नहीं छोड़ेंगे नवाज़ शरीफ साहब को और वो परवेज़ रशीद को वोट देंगे। दूसरी जानिब हमज़ा शहबाज, एक इसमें कोई शक नहीं कि वो जेल में हैं, लेकिन पिछले 10 साल जब उनके वालिद वज़ीर आला थे तो एमपीएस के साथ जो रवाबित, जो ताल्लुकात हमज़ा शहबाज के हैं, फिर उसके बाद शहबाज शरीफ साहब के भी अब उन्होंने रवाबित बेहतर किए हैं। ख्वाजा आसिफ से उनकी कई इंटरेक्शंस हो चुकी हैं, दोनों पाबंद सलासल हैं। अब बड़ी खामोशी से मुस्लिम लीग नून का वो धड़ा जो ये समझता है कि पाकिस्तानी फ़ौज के ख़िलाफ़ जो ये गुफ्तगू है वो नून लीग को एक बंद गली में ले आई है और नून लीग ने अगर अपने लिए नई विंडोज़ खोलनी है, नए मौक़े अगर अपने लिए बनाने हैं तो उनको इस बयानिए
کو واپس کرنا ہوگا, اور اس بیانیے کو واپس کرنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ وہ لوگ جو فوج کے خلاف بھڑکاتے ہیں نواز شریف کو, مریم کو, ان کو اقتدار کے ایوانوں سے نکالا جائے. پارٹی کے اندر جو ان کی طاقت ہے اس طاقت کو ختم کیا جائے. سینٹ میں ان لوگوں کا جو عمل دخل ہے اس کو ختم کیا جائے. تو مشاہد اللہ خان صاحب بڑے ہارڈ کور ہیں, لیکن سینٹ انہوں نے بھی آنا ہے سینٹ میں, اور راجہ ظفر الحق میں نے آپ کو بتایا انہوں نے بھی آنا ہے. پھر اس کے بعد پرویز رشید صاحب کی خواہش ہے, محمد زبیر صاحب بھی آنا چاہ رہے ہیں. تو ایک بڑی عجیب سی اس وقت صورتحال ہے. شہباز شریف صاحب اور ان کے ساتھی اور وہ لوگ جو پارٹی کے اندر یہ چاہتے ہیں کہ فوج کے خلاف گفتگو بند ہو, اور وہ طاقتیں, وہ قوتیں جو مریم نواز اور نواز شریف کو اس طرف لے جا رہی ہیں, ان کا راستہ روکا جائے, ان کو یہاں سے نکالا جائے. وہ پرویز رشید صاحب کو ہرانے کے لیے اپنی اسٹریٹجی بنا رہی ہیں. ان کو جتوانے کے لیے مریم نواز نے ایک گروپ ایم پیز کا بنانے کا فیصلہ کیا ہے, اور ان کے نام چنے جا رہے ہیں. اگلے چند دنوں میں اس بات کا فیصلہ ہو جائے گا, اور پھر یہ بہت اہم ہوگا کہ یہ جو اوپن بیلٹنگ سے ہے یا سیکرٹ بیلٹنگ سے ووٹ ہوتا ہے. پرویز دوسری طرف عمران خان نے چودھری پرویز الہی کو ٹاسک دے دیا ہے پنجاب کا, اور جو وزیر اعلیٰ ہیں, میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ وہ اسسٹ کریں گے پرویز الہی صاحب کو. پرویز الہی صاحب نے پچھلے انتخابات میں اسپیکر کے لیے جو ووٹنگ ہوئی تھی اس میں زیادہ ووٹ حاصل کیے تھے, وزیر اعلیٰ کو کم ووٹ ملے تھے. پنجاب میں چودھریوں کا ایک رول ہمیں نظر آ رہا ہے, اور اس لیے یہ ایک خواہش موجود ہے تحریک انصاف میں بھی کہ وہ لوگ جو فوج کو گالیاں نکالنے کا باعث بن جاتے ہیں اور اس چیز کو ہوا دیتے ہیں, ان کو کسی طریقے سے ایوانوں کے باہر ہی روکا جائے. تو ایک بڑی انٹرسٹنگ جو ہے وہ ایک سین بن گیا. جیسے اس پہ کوئی اپڈیٹ آئے گی میں آپ کو دوں گا, لیکن ایک دوسری میں ایک بات کا ذکر کرنا چاہتا ہوں. وہ براڈ شیٹ کا بڑا ایک سکینڈل آیا, بڑی بات ہوئی. اس میں جسٹس عظمت سعید صاحب کو اب انویسٹیگیشن کے لیے ایک کمیشن جو انکوائری کمیٹی ہے اس کا ہیڈ بنایا جا رہا ہے, اور وہ یہ انکوائر کرے گی کہ یہ جو ایک تو نیب نے معاہدہ کیا اس وقت سن 2000 میں چیزیں پتہ کرنے کے لیے, ایسیٹس پتہ کرنے کے لیے, اور ایک اس کے بعد کی داستان ہے کہ یہ ساری کی ساری جو براڈ شیٹ کے ساتھ جو کانٹریکٹ ہوا, کیسے ہوا, فالٹی کانٹریکٹ کیسے ہوا. پاکستان کو تو کوئی پیسہ ابھی ملا نہیں. ایونس فیلڈ اپارٹمنٹ جو ہیں وہ تو ابھی نواز شریف کے پاس ہی ہیں. تو پھر یہ 22-25 ملین 28 ملین یہ ایسا فالٹی کانٹریکٹ کس نے لکھا, کیوں لکھا گیا؟ پھر اس میں بیچ میں یہ بھی ہے کہ یہ اسحاق ڈار صاحب کو ان کا نام نکالنے کی بات کس نے کی, کیوں کی؟ ان چیزوں کی تحقیقات کے لیے کہ یہ ساری کیا کہانی ہے, پاکستان میں کون کون اس میں ملوث تھا, کیونکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ دونوں کی حکومت رہی ہے. تو اب عظمت سعید صاحب جج ہیں جنہوں نے پاناما کیس میں فیصلہ دیا تھا. سارے معاملے کو, نواز شریف کے سارے معاملے کو سمجھتے ہیں. نون لیگ کی چیخیں نکل رہی ہیں, احسن اقبال کی بلبلاہٹ آپ نے سن لی, اور مریم نواز صاحبہ کا بھی ریئیکشن سارا. اب وہ چیخ رہے ہیں جناب کہ یہ آپ نے ان جج, کیونکہ وہ انٹیگریٹی والے جج ہیں عظمت سعید, ایماندار آدمی ہیں, کسی کی وہ یہ لاہور کے ہیں لیکن وہ کوئی شریف خاندان کے کوئی ملازم نہیں ہے, اور دبنگ آدمی ہے. فیصلہ بڑے دبنگ انداز میں دیا انہوں نے, بڑے پریشرز کے باوجود دیا. اب وہ کمیشن کے سربراہ ہیں, تحقیقات وہ اس کمیٹی, انکوائری کمیٹی کے وہ سربراہ ہیں, اور مزید بہت سارے جو ان کے ساتھی ہیں کرپٹ مافیا کے جو اس سسٹم میں موجود ہیں, ان کے حوالے سے بھی انفارمیشن اب بہت جلد آنے کا امکان ہے, کیونکہ عظمت سعید صاحب کسی کے ساتھ کوئی رعایت نہیں کریں گے. دوستو مجھے اجازت دیجیے, انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جلد آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا اور اپنے ساتھیوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.